الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر آمنت بالله صدق الله العظيم. इसके बाद अजीज़म जाहिद हुसैन नाच शरीफ के लिए तशरीफ लाए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मेरे घर भी आकदी हर्षात जावने वाले मेरे घर भी आकदी हर्षात जावण वाले मेरे घर भी आकदी हर्षात जावण वाले आक दे जर्रे सूरज बना